हैदराबाद के इलाके कुशाईगुड़ा में वाक़ गोदाम में गुज़िश्ता रात आतिशज़दगी का वाक़या पेश आया। रात तकरीबन 9:30 बजे अचानक गोदाम में आग भड़क उठी और देखते ही देखते शोले बुलंद हो गए। कशीफ धुएं ने अतराफ के इलाके को अपने लपेट में ले लिया, जिसके बाइस करीबी घरों में मुकीम अफराद खौफ व हरास के शिकार हो गए और कई लोग अपने मकानों से बाहर निकल आए। इत्तला मिलते ही पुलिस और फायर ब्रिगेड के अमले ने फौरी तौर पर मौके पर पहुंचकर 3 फायर इंजनों की मदद से कई घंटों की मशक्क़त के बाद आग पर काबू पाया। इब्तिदाई तहक़ीक़ात में शुबा जाहिर किया जा रहा है कि यह आग शॉर्ट सर्किट के बायस लगी होगी। गोदाम में जमा प्लास्टिक, कागज़ और लोहे के सामान के सबब आग तेज़ी से फैल गई, जिससे लाखों रुपए मालियत का नुकसान हुआ है। पुलिस ने बताया है कि खुशकिस्मती से कोई जानी नुकसान नहीं हुआ, अलबत्ता बड़े पैमाने पर माली नुकसान जरूर हुआ है। गोदाम के मालिक और जिम्मेदारों से तफसीली पूछताछ की जा रही है और इस सिलसिले में मुकदमा दर्ज कर लिया गया। वाक़े के बाद इलाके में पुलिस ने हिफाजती इक़दामात मज़ीद सख्त कर दिए। हैदराबाद में इतवार को एक खानगी कंपनी में काम करने वाली मुलाजिमा ने कंपनी के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर यानी कि CEO के खिलाफ जिनसी हरातानी की शिकायत दर्ज करवाई। तफसीलात के मुताबिक 23 साला खातून जो महाराष्ट्र की रहने वाली है, एक खानगी कंपनी में मुलाजिमा है। बताया गया है कि 16 अगस्त को कंपनी के CEO सिद्धार्थ चौधरी ने मुबैना तौर पर उसके साथ बदतमीजी की। खातून ने उससे खबरदार किया कि वो उसके खिलाफ पुलिस में शिकायत दर्ज कराएगी, जिसके बाद CEO ने फौरी तौर पर खातून से माफी मांग ली। ताहम 23 अगस्त को सिद्धार्थ चौधरी ने मुलाजिमा के साथ दोबारा बदतमीजी की। उसकी शिकायत की बुनियाद पर एसआर नगर पुलिस ने केस दर्ज कर लिया और तहकीकात जारी है। उस्मानिया यूनिवर्सिटी को ऑक्सफोर्ड के मियार पर दी जाएगी तरक्की। तेलंगाना के वज़ीर आला रेवंत रेड्डी का ऐलान। तेलंगाना के वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने कहा है कि उस्मानिया यूनिवर्सिटी तेलंगाना की पहचान है, ये दोनों जुड़वां भाइयों की तरह है। उन्होंने उस्मानिया यूनिवर्सिटी में 90 करोड़ रुपए की लागत से तामीर शुदा इमारतों का इफ्तिताह किया और डिजिटल लाइब्रेरी, वेरिडिंग रूम्स की संगी बुनियाद रखी। इस मौके पर वज़ीर ए लक्ष्मण, वेम नरेंद्र रेड्डी, प्रोफेसर कोदंडराम, उस्मानिया यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर प्रोफेसर कुमार और दीगर शरीक थे। इस मौके पर रेवंत रेड्डी ने यूनिवर्सिटी में मुनक्किदा तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि PV नरसिम्हा राव, चिन्ना रेड्डी और जयपाल रेड्डी जैसे कायदीन इसी यूनिवर्सिटी से तालीम हासिल करके फारिग हुए हैं। तेलंगाना तहरीक का असल मरकज भी उस्मानिया यूनिवर्सिटी ही रहा है, जिसने तालीम के साथ साथ जदोजहद का सबक भी दिया। उन्होंने याद किया कि यादैया जैसे तलबा तेलंगाना के लिए कुर्बान हुए। इसी यूनिवर्सिटी ने मुल्क को कई IAS और IPS अफसरान दिए हैं और उसकी तारीख शानदार है। रेवंत रेड्डी ने कहा कि वो उस्मानिया यूनिवर्सिटी को ऑक्सफोर्ड के मियार पर तरक्की देने के लिए तैयार हैं। तमाम सहूलतें फराहम करने के लिए मंसूबे बनाए जाएं। इस मकसद के लिए माहिरीन की कमेटी कायम की जाए और हुकूमत फंड्स मुहैया करने में कोई कमी नहीं करेगी। आंध्र प्रदेश के जिले गुंटूर में खौफनाक आतिशबाजी का वाक़या पेश आया, जिसमें 10 कारें जलकर खाकीसर हुई। इस वाक़े के बाद इलाके में अफरा तफरी मच गई और लोग खौफजदा होकर घरों से बाहर निकल आए। इत्तलात के मुताबिक आटो नगर इलाके में अचानक एक ट्रांसफार्मर धमाके से फट गया, जिसके बाद आग तेजी से फैल गई और करीब खड़ी गाड़ियां शोलों की लपेट में आ गई। देखते ही देखते आग इतनी बढ़ गई कि करीबी दुकानों और मकानात को भी खतरा लाहक हो गया। मुकामी अफराद ने फौरी तौर पर फायर ब्रिगेड और पुलिस को इत्तला दी। फायर ब्रिगेड के अमले ने कई फायर टेंडर्स के साथ मौके पर पहुंचकर काफी जद्दोजहद के बाद आग पर काबू पाया, लेकिन उस वक्त तक 10 कारें मुकम्मल तौर पर जलकर खाक हो गई थी। खुशकिस्मती से इस वाक़े के वक्त वहां पर कोई मौजूद नहीं था, जिसकी वजह से कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। इब्तिदाई तहकीकात में शुबा जाहिर किया जा रहा है कि ट्रांसफार्मर में तकनीकी खराबी के बायस धमाका हुआ। ताहम बिजली के महकमे के माहिरीन को भी तलब कर लिया गया ताकि आग लगने की असल वजह मालूम की जा सके। शरदराबाद के कुतुबुल्लापुर इलाके में आज सुबह खानगी कंपनी की बस शाहपुर नगर के आदर्श बैंक के करीब बेकाबू होकर एक मोटरसाइकिल से टकरा गई और फिर सड़क के किनारे गड्ढे में जा गिरी। इस हादसे में बस ड्राइवर के साथ मोटरसाइकिल सवार भी शदीद जख्मी हो गया। मुकामी अफराद ने दोनों को फौरी तौर पर अस्पताल मुंतकिल किया। मोटरसाइकिल सवार के सर पर शदीद चोटें आईं। इब्तिदाई इत्तलात के मुताबिक हादसे की वजह बस ड्राइवर की गफलत और नींद की हालत बताई जा रही है। मुकामी पुलिस मसरूफ तहकीकात है। मरकज़ी हुकूमत ने 20 साल से ज़्यादा पुरानी गाड़ियों के रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट की तजदीद यानी कि रिन्यूअल फीस में भारी इजाफा करते हुए एक बड़ा फैसला किया है। इस नए उसूल के बाद पुराने व्हीकल रखने वालों पर भारी माली बोझ पड़ने वाला है। हुकूमत ने ऐलान किया है कि 15 ta 20 साल पुरानी गाड़ियों की रजिस्ट्रेशन तजदीद के मौजूदा उसूलों के साथ साथ अब 20 साल से ज़्यादा पुरानी गाड़ियों के लिए नई फीस मुकर्रर की गई है।
اس کے لیے موٹر وہیکل ایکٹ میں ترمیم بھی کی گئی ہے۔ فیصلے کے مطابق 20 سال پرانے موٹر سائیکل کے لیے رجسٹریشن رینیول فیس 2000 روپے ہوگی، 3 ویلر کے لیے 5000 روپے، کار اور جیپ کے لیے 10,000 روپے، درآمد شدہ 2 ویلر اور 3 ویلر کے لیے 20,000 روپے، جبکہ درآمد شدہ کاروں اور بھاری گاڑیوں کے لیے یہ فیس براہ راست 80,000 روپے تک مقرر کی گئی ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ ان نئے اصولوں سے پرانی گاڑیاں رکھنے والے لاکھوں صارفین پر بڑا اثر پڑے گا۔ تلنگانہ کے ضلع کھمم میں ایک دل دہلانے والا واقعہ پیش آیا جس نے سب کو حیران کر دیا۔ 33 سالہ لکشمی کی شادی سال 2015 میں نریش بابو سے ہوئی تھی، مگر خوشیوں کی جگہ اس کی زندگی میں تاریکی چھا گئی۔ الزام ہے کہ شوہر اور اس کے گھر والے مزید جہیز کے لالچ میں لکشمی کو 2 سال تک کمرے میں قید رکھا، نہ پیٹ بھر کھانے کو دیا، نہ والدین سے ملنے دیا، بس ظلم، اذیت اور حیوانیت کا سلسلہ چلتا رہا۔ گزشتہ دنوں نریش نے بہانہ بنایا کہ بیوی سیڑھیوں سے گر گئی، مگر جب والدین اسپتال پہنچے تو ان کے سامنے جو منظر تھا وہ ناقابل تصور تھا۔ بیٹی کا جسم زخموں سے چھلنی تھا، پرانے اور تازہ گھاؤ وعدے کہہ رہے تھے کہ یہ حادثہ نہیں بلکہ قتل کی داستان ہے، کیونکہ ان کی بیٹی کی حالت ہڈی پر چمڑا بن کر رہ گئی تھی۔ والدین زارو خطا رونے لگے اور الزام لگایا ہے کہ نریش اور اس کے گھر والوں نے ان کی بیٹی کو جہیز کی بھیٹ چڑھا دیا۔ پولیس نے مشتبہ موت کا مقدمہ درج کرتے ہوئے مختلف زاویوں سے تحقیقات میں ہے مصروف۔ حیدرآباد کے چلپلی سینٹرل جیل سے ایک قیدی فرار ہو گیا۔ یہ قیدی جیل کے اندر دیواریں پینٹ کرنے کا کام کرتا تھا۔ اسے جیل حکام اور مقامی پولیس ٹیموں کی فوری کارروائی کے بعد جلد ہی گرفتار کر لیا گیا۔ قیدی جو بہار کا رہنے والا ہے کو دیواریں پینٹ کرنے کا کام سونپا گیا تھا۔ اس موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اس نے حد بندی والی دیوار چڑھ کر فرار ہونے کی کوشش کی۔ جیل حکام نے اس کی غیر موجودگی کا پتہ چلایا اور خصوصی ٹیمیں تشکیل دے کر مقامی پولیس کے ساتھ رابطہ کرتے ہوئے اس کی تلاش شروع کر دی۔ بعد ازاں قیدی کو ڈھونڈ کر دوبارہ حراست میں لے لیا گیا۔ تلنگانہ میں بے روزگار نوجوانوں کو روزگار کی فراہمی کے وعدے کی تکمیل کے لیے حکومت نے جاب کیلنڈر جاری کیا تھا۔ وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے وزراء سے مشاورت کے بعد جاب کیلنڈر کو ری شیڈول کرنے کا فیصلہ کیا تاکہ اندرون 1 ماہ جائیدادوں پر تقررات کے 3 علیحدہ نوٹیفکیشن جاری کیے جا سکے۔ ذرائع کے مطابق وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے وزراء اور اعلیٰ عہدیداروں کے ساتھ اجلاس میں سرکاری محکمہ جات کی مخلوعہ جائیدادوں کا جائزہ لیا جس پر فوری تقررات عمل میں لائے جا سکتے ہیں۔ ایس سی زمرے بندی کے سلسلے میں مرکزی حکومت کی منظوری کے تحت تقررات کے نوٹیفکیشن میں ایس سی طبقے کے ذیلی زمرے جات کو تحفظات کی گنجائش رہے گی۔ ریونت ریڈی 1 سال میں 60,000 جائیدادوں پر تقررات کی تیاری کر رہے ہیں۔ حکومت کے 2 سال کی تکمیل پر مجموعی تقررات کو 1 لاکھ تک پہنچانے کی منصوبہ بندی ہے۔ گزشتہ ہفتے دونوں تلگو ریاستوں تلنگانہ اور آندھرا پردیش میں شدید سے انتہائی شدید بارش ہوئی تھی۔ تاہم گزشتہ 4 دنوں سے بارش میں کمی آئی ہے، لیکن اس کے باوجود گوداوری اور کرشنا دریاؤں میں زبردست بہاؤ جاری ہے۔ خاص طور پر دریائے کرشنا میں اس مرتبہ تاریخ کے سب سے بڑے سیلابی پانی کا بہاؤ دیکھا جا رہا ہے۔ انتظامیہ نے صورتحال کو دیکھتے ہوئے دریائے کرشنا پر قائم تمام پروجیکٹس کے دروازے کھول کر پانی نچلی سمت میں چھوڑنا شروع کر دیا۔ جورالا اور تنگا بدرا آبی ذخائر سے مسلسل پانی چھوڑے جانے کے باعث سری سالم آبی ذخائر میں ہر گھنٹے کے ساتھ دباؤ بڑھ رہا ہے۔ اس وقت بالائی حصے سے آنے والے پانی کو قابو میں کرنے کے لیے 10 دروازے 14 فٹ تک کھول کر پانی چھوڑا جا رہا ہے۔ فی الحال اس پروجیکٹ میں 3,38,739 کیوزک پانی آ رہا ہے، جبکہ 10 دروازوں اور دائیں و بائیں بجلی گھروں کے ذریعے 4,05,124 کیوزک پانی نچلی سمت میں واقع ناگرجنا ساگر میں چھوڑا جا رہا ہے۔